कमरे के अंदर नाइट बल्ब की हल्की रोशनी थी, मगर वो शख्सियत अच्छी तरह देख पा रही थी कि शेरू की कमर के ऊपर बिल्कुल कोई कपड़ा ना था और वो सो रहा था। बिस्तर पर बेडशीट पूरी अस्त व्यस्त थी। एक नज़र देखने के बाद वो शख्सियत दरवाज़ा बंद करके चुपचाप अपने कमरे में लौट आती है और शेरू और मायरा के बारे में सोचते हुए सो जाती है। सुबह शेरू अपनी रूटीन से कॉलेज जाता है। आज टीचर फाइनल एग्ज़ाम्स की तारीख बता देते हैं। बोर्ड की क्लास होने की वजह से पेपर से सबको कॉलेज से फ्री कर दिया गया और एग्ज़ाम्स की तैयारी घर बैठकर करने को कह दिया गया। इम्तहानात 10 दिन बाद शुरू होने वाले थे। कॉलेज से घर आकर शेरू सबको इम्तहानात का बता देता है। नायला, ठीक है, पीठ से तू कहीं बाहर नहीं जाना, ना किसी दोस्त से मिलना, ना ही खेतों में जाना। फाइनल एग्ज़ाम्स है, दिल लगा कर पढ़ो, अच्छे मार्क्स लेकर पास हो। शेरू, अम्मा, इतने दिन तो मैं बोर हो जाऊंगा, कम से कम खेतों में जाने की तो इजाज़त दे दीजिए। नायला, बिल्कुल नहीं। और तू खेतों में क्या करेगा? एग्ज़ाम देने के बाद लगे रहना खेतों में। शेरू, अम्मा, मेरी पूरी तैयारी है, आप फिक्र ना करें, मैं सब कर लूँगा। नायला, एक बार कह दिया तो कह दिया, बस। मायरा, बाजी ठीक कह रही है, बस थोड़े दिनों की तो बात है। वैसे भी चाहे तूने सारी तैयारी की हुई है, लेकिन बार बार अपनी तैयारी को और पक्का कर और कॉलेज में अव्वल पोजीशन लेकर दिखा। नायला, अब सिर्फ पढ़ाई पर ही ध्यान देना, बाकी सब काम बंद कर दे। खाना खाने के बाद सब आराम करने चले जाते हैं। नायला शेरू को आज से ही घर में रहकर पढ़ाई करने का बोल देती है। शाम तक शेरू अपने कमरे में ही आराम करता है और शाम को बैठकर पढ़ने लगता है। अस्पताल में आज रात को सर्वर रुकने वाला था। रात का खाना सब मिलकर खाते हैं। दिलदार और बख्तियार घर पर थे, सर्वर जा चुका था। खाना खाकर सब अपने अपने कमरों में चले जाते हैं सोने। शेरू कमरे में आकर पढ़ने लगता है। रात को 12 बजे के बाद मायरा कमरे में आ जाती है और शेरू पढ़ाई कर रहा था। मायरा, तो आज से ही काम शुरू कर दिए तुमने? शेरू, अम्मा ने आज से ही खेतों में जाने से मना कर दिया, तो सोचा आज से तैयारी भी शुरू कर दी जाए। मायरा, ये तुमने अच्छा सोचा। अगर किसी भी मदद की ज़रूरत हो पढ़ाई में तो बिना झिझक के बता देना, मुझे खुशी होगी। शेरू, ज़रूर मामी जी, आपको ही तो बताता हूँ पहले भी। मायरा, और एक बात, अब तुम्हारे एग्ज़ाम्स आ गए हैं और हम तुम्हारे एग्ज़ाम्स ख़त्म होने तक खेलेंगे और ऐसा काम भी नहीं करेंगे। शेरू, आप इतनी टेंशन मत लीजिए, मैं मैनेज कर सकता हूँ। मायरा, नहीं, मैं चाहती हूँ तुम सिर्फ स्टडी पर ध्यान दिया करो और पोजीशन लो, ताकि आगे पढ़ाई करके अपनी लाइफ को सेट कर सको, वरना तुम भी यहीं खेतों में ही फंस कर रह जाओगे। शेरू, मामी जी, मैं आगे पढ़ना तो चाहता हूँ, मगर जो सुकून यहाँ गांव की मिट्टी में मुझे मिलता है वो शहर में नहीं मिलेगा। मायरा, वो बात की बात है, क्या करना है क्या नहीं। फिलहाल तुम्हारे एग्ज़ाम्स हैं तो कल से खेल कूद बंद। शेरू, कल से? मायरा मुस्कुराते हुए, आज आखिरी बार, उसके बाद एग्ज़ाम्स ख़त्म होने के बाद। शेरू अपनी किताबें बंद करके मायरा पर टूट पड़ता है और उसकी धुआंधार धुलाई करता है मैच में, क्योंकि उसके बाद 1 महीने तक उसे दोबारा मौका नहीं मिलने वाला था। इसलिए शेरू आज ही सारी कसर निकाल देना चाहता था। शेरू मायरा को सारी रात नचाता रहता है और मायरा भी मज़े ले लेकर उसका साथ देती रहती है। सुबह 4 बजे तक 3 राउंड खेल कर दोनों थक गए थे। मायरा बड़ी मुश्किल से खुद को संभाल कर अपने कमरे में लौट जाती है, मगर आज 2 आंखों ने शेरू और मायरा की रास लीला का लाइव शो देखा था और उस शख्सियत की हवस इस शो के बाद बहुत भड़क गई थी। मगर मामी भांजे का ये नाजायज़ रिश्ता जानकर उसको गुस्सा भी बहुत आ रहा था। आधे घंटे तक मायरा को शेरू पर सवारी करते देखकर वो शख्सियत हैरान थी। लाइव शो देखते देखते ही उस शख्सियत के कपड़े भीग गए थे। रात देर तक जागने और खेल में की जाने वाली मेहनत से शेरू सुबह देर तक सोता रहता है और मायरा भी देर से जागती है। नायला, आज क्या बात है, दोनों मामी भांजे देर तक सोए, क्या करते रहे रात भर? नायला दीबा के सवाल से हड़बड़ा जाती है।
مائرہ وہ میں تو اپنے کمرے میں ہی تھی، مجھے کیا پتا شیرو کا۔ نائلہ میں نے کب کہا تجھے پتا ہے؟ میں نے تو اس لیے پوچھا کہ تم آج دیر سے اٹھی، روز تو جلدی اٹھ جاتی ہو، اور وہ بھی ابھی جاگا ہے، آج اکھاڑے بھی نہیں گیا۔ دیبا کیا باجی آپ بھی، لگتا ہے دیور جی نے سونے نہیں دیا ہوگا۔ ہے مائرہ شرما جاتی ہے۔ مائرہ کیا باجی آپ بھی شروع ہو گئی، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اور رہی شیرو کی بات، تو وہ ساری رات پڑھائی کر رہا تھا، میں دودھ دینے گئی تھی تو میں نے دیکھا تھا۔ شیرو ناشتہ کر کے کالج چلا جاتا ہے۔ گھر کے کام سے فری ہو کر نائلہ اپنے کمرے میں چلی جاتی ہے اور مائرہ اپنے کمرے میں۔ دیبا مائرہ سے ملنے اس کے کمرے میں جاتی ہے۔ مائرہ دیبا کو کمرے میں دیکھ کر، مائرہ باجی آپ مجھے آواز دے دیتی، میں آ جاتی آپ کے پاس۔ دیبا کیوں، میں نہیں آ سکتی کیا؟ ویسے بھی مجھے تم سے بات کرنی تھی، اسی لیے میں چلی آئی۔ مائرہ کہیے کیا بات کرنی تھی؟ دیبا اتنے سالوں بعد تم ماں بننے جا رہی ہو، کیسے لگتا ہے تمہیں؟ کیا بتاؤں باجی، میں کتنی خوش ہوں، میری سن لی گئی، مجھ سے تو انتظار نہیں ہو رہا، بس جی چاہتا ہے جلدی سے میں ماں بن جاؤں اور اپنے بچے کو اپنی گود میں کھلاؤں۔ دنیا بھر کی باتیں سن سن کر میرے کان پک گئے تھے۔ دیبا ویسے یہ سب ہوا کیسے؟ میرا مطلب ہے کہ شادی کے اتنے سالوں تک تم ماں نہیں بن پائی، اور اب اچانک یہ سب کیسے ہو گیا؟ یہ کرشمہ کیسے ہوا؟ مائرہ مطلب؟ دیبا مطلب یہ کہ اس بچے کا اصلی باپ کون ہے؟ مائرہ دیبا کی بات سنتے ہی غصے میں آ جاتی ہے اور دیبا سے کہتی ہے، یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں باجی، آپ ہوش میں تو ہیں؟ دیبا میں اچھی طرح جانتی ہوں میں کیا کہہ رہی ہوں، اور تو اب مجھے سب کچھ سچ سچ بتا۔ مائرہ لگتا ہے آپ کا دماغ ٹھکانے پر نہیں ہے جو آپ مجھ سے ایسے بات کر رہی ہیں، آپ جائیں اپنے کمرے میں آرام کیجیے۔ دیبا پہلے میرے سوال کا جواب دو کہ تمہارے پیٹ میں کس کا بچہ ہے؟ مائرہ کا غصہ کنٹرول سے باہر ہونے لگتا ہے۔ مائرہ بس باجی، اور کوئی بات مت کیجیے، میں آپ کی عزت کرتی ہوں، مگر لگتا ہے آپ رشتوں کا لحاظ بھول گئی ہیں۔ دیبا رشتوں کا لحاظ میں بھول گئی ہوں؟ اور تم جو اپنے ہی بیٹے جیسے بھانجے سے رات کو چھپ چھپ کر کرواتی پھرتی ہو، تب تمہیں رشتوں کی فکر نہیں ہوتی؟ دیبا کی بات سنتے ہی مائرہ کے ہوش اڑ جاتے ہیں، اس کی حالت ایسے ہو جاتی ہے جیسے کاٹو تو خون نہیں۔ مائرہ سر جھکا لیتی ہے اور شرمندگی سے وہ زمین میں دھنسی جا رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگتے ہیں۔ دیبا اب چپ کیوں ہو، جواب دو۔ مائرہ کوئی جواب نہیں دیتی، بس روئے جاتی ہے۔ دیبا کیا تمہارے پیٹ میں جو بچہ ہے اس کا باپ شیرو ہے؟ مائرہ پھر بھی کوئی جواب نہیں دیتی۔ دیبا لگتا ہے مجھے باجی سے بات کرنی پڑے گی۔ مائرہ جلدی سے دیبا کے پاؤں میں گر جاتی ہے۔ مائرہ نہیں، ایسا مت کرنا باجی، ورنہ سب کچھ تباہ ہو جائے گا، پلیز آپ معاف کر دو مجھے، پلیز باجی، اگر آپ نے بڑی باجی کو بتا دیا تو وہ برداشت نہیں کر پائیں گی۔ اور پھر شیرو کا کیا ہوگا؟ دیبا اچھا تو تجھے اپنی نہیں اس کی ٹینشن ہے، اتنا پیارا ہو گیا وہ تجھے، ہو بھی کیوں نہ، تجھے ماں جو بنا دیا ہے اس نے۔ دیبا کی ایک ایک بات مائرہ کے دل کو چھلنی کر رہی تھی، اور مائرہ کے پاس اس کی کسی بات کا کوئی جواب نہیں تھا۔ مائرہ چاہ رہی تھی کہ کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ دیبا چھی، میں نے تو خواب میں بھی نہیں سوچا تھا کہ تو ایسی نکلے گی، تجھے ذرا بھی خیال نہیں آیا عزت کا، اور وہ شیرو، مجھے لگنے لگا تھا کہ میں ساری عمر اسے ذلیل کرتی رہی، میں نے اس کے ساتھ غلط کیا، مگر اب لگتا ہے وہ اسی کے لائق ہے، وہ تو شاکر سے بھی ایک قدم آگے نکلا۔ مائرہ شیرو کے بارے میں دیبا کی باتیں برداشت نہیں کر پائی اور بول پڑی، مائرہ آپ مجھے جو چاہے کہہ لیں، مگر شیرو کو کچھ مت کہیے، اس میں اس کی کوئی غلطی نہیں ہے، اسے میں نے ہی مجبور کیا تھا۔ دیبا تو اس کے گناہ پر پردہ ڈال رہی ہے، اس کی بھلا کیا مجبوری ہوگی ایسا گناہ کرنے کی؟